अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम अली हैदर है और आपका शुक्रगुजार हूँ कि आपने मेरी ये वीडियो देखने के लिए वक्त निकाला। हमारे निसाब में जो तब्दीली हुई है, जो पूरे मुल्क में यकसा निसाब हुआ है, और उस यकसा निसाब में जो कि किताबों के टाइटल पे बच्चियों को नकाब कराया गया और फिर नाजरा को कुरान को कुरानी तालीम को ज़रूरी लाजमी करार दिया गया, अरबी सीखने को लाजमी करार दिया गया है, अहादीस सीखने को लाजमी करार दिया गया है, उसको लेकर के कई लोगों को प्रॉब्लम है। एक ऐसी बहस छिड़ गई है पूरे मुल्क में और कुछ लोग अपनी प्रॉब्लम का इतना बरमला इजहार कर रहे हैं कि वो टीवी चैनल पर भी ये बात कहने से गुरेज नहीं करते कि जनाब हदीस सिखाने से, नाजरा सिखाने से, नाजरा के मतालिब सिखाने से, इनके मानी सिखाने से और अरबी सिखाने से बच्चों का कोई फ़ायदा नहीं होगा बल्कि उल्टा बच्चों का नुकसान होगा। बरमला ये बात किसने की? मेरे पास क्लिप मौजूद है, मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ नाज़रीन। डॉक्टर परवेज़ हुद भाई बहुत बड़ा नाम है हमारे मुल्क का, बहुत बड़े साइंसदान हैं, बहुत ही बड़े एजुकेशनिस्ट हैं, उनको कौन नहीं जानता। लेकिन उनके व्यूज़ जो उन्होंने इस टीवी चैनल पर बैठ के दिए हैं, जो कि मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ, वो व्यूज़ ऐसे हैं कि जिनसे बहुत से पाकिस्तानी इत्तफाक नहीं कर रहे, बहुत से पाकिस्तानी उनसे इत्तफाक कर भी रहे हैं, बहुत से नहीं भी कर रहे। दोनों का मेरी कोशिश होती है बिल्कुल गैर जानिबदार रह के बात की जाए, तो मैं दोनों का पॉइंट ऑफ व्यू यहाँ पे रखूंगा। लेकिन सबसे पहले मैं आपको वो वीडियो क्लिप सुनवाना चाहता हूँ जो परवेज़ हुद भाई साहब ने कहा है। क्या कहा है एंकर के सवाल पे, ये सुन लीजिए। देख लीजिए कि इनको पहले इस्लामियात में तो सिर्फ नाजरा कराया जाता, अब नाजरे के साथ उनको माने भी याद रखने होंगे, हदीसें भी सीखनी होंगी, दुआएं भी सीखनी होंगी, क्या कुछ सीखना होगा। दिमाग के अंदर इतनी गुंजाइश होती ही नहीं है। और फिर तो इसमें इनको एक जबान भी नहीं आती, इनको अब अरबी भी सीखनी पड़ेगी। मैं समझना चाह रही हूँ कि सीखनी पड़ेगी। इसमें मसला क्या है, इसमें प्रॉब्लम क्या है? अगर नाजरे के साथ वो उसके उर्दू मानी भी सीखेंगे, अहादीस याद करेंगे, आयात याद करेंगे, अरबी थोड़ी बहुत सीख लेंगे, इसमें प्रॉब्लम क्या है परवेज़ हुद भाई साहब? बहुत प्रॉब्लम है क्योंकि आपने उस बच्चे का जो छोटा सा दिमाग है उसको सिर्फ एक सिमत लगाया हुआ है, उसको आपने उसके दिमाग को आप हरकत नहीं दे रहे, उसमें कोई जुम्बिश नहीं पैदा कर रहे। आप सिर्फ उससे कह रहे हैं कि जो अच्छी तरह से रट सकता है, जो रट्टू तोता है, उसको बड़े नंबर मिलेंगे। बाकी जो है वो बेचारे जो भी है, जो अपने दिमाग से सोचना चाहता है वो तो कहीं नहीं रहता है इसमें। ले दोस्तों, आपने गुफ्तगू सुनी परवेज़ हुद भाई साहब की। उनको इस बात पे एतराज़ है कि नाजरा पढ़ाया जाएगा, सिखाया जाएगा, मानी बताए जाएंगे, अहादीस बताई जाएंगी, ये सब अरबी बताई जाएगी। और फिर जब एंकर पूछता है, पूछती हैं कि इसमें प्रॉब्लम क्या है, अगर ऐसा हो रहा है तो इसमें प्रॉब्लम क्या है, तो वो कहते हैं कि जी इससे नुकसान होगा, बच्चे का छोटा सा दिमाग होता है, वो कितना कुछ याद कर लेगा, वो कितना कुछ सीख लेगा, और बच्चा जो है वो रट्टा लगाएगा, वो रट्टेबाज बन जाएगा, उसको खुद से सीखने की गुंजाइश खत्म हो जाएगी उसके अंदर। अब यहाँ पे मेरे कुछ सवालात हैं जो मैं देने जा रहा हूँ आपको। सबसे पहली चीज़ तो कुरान पढ़ाने से, नाजरा पढ़ाने से, कुरानी तालीम पढ़ाने से बमा मानी। देखिए अब की बात क्या हो रहा है कि अब सिर्फ अरबी नहीं पढ़ाई जा रही और कुरान सिर्फ अरबी में नहीं पढ़ाया जा रहा, रट्टा नहीं लगवाया जा रहा, मानी के साथ याद करवाया जा रहा है। तो जिनको ये लगता है कि ऐसा करने से उस बच्चे का माशरे में कोई किरदार नहीं होगा, वो बच्चा कुछ सीख नहीं पाएगा, वो सिर्फ रट्टेबाज होगा, तो उनके लिए जो अल्हम्दुलिल्लाह मैंने रिसर्च की है, उनको आज जवाब मिलने जा रहा है कि वो शख्स जो कुरान की तालीम हासिल कर लेगा उसको क्या फ़ायदा होगा। आइए मैं आपको बताता हूँ। और इसके साथ साथ मैं एक एग्जाम्पल आपको दे दूँ नाज़रीन। एग्जाम्पल इस बात की है कि हमसे पहले वाले वो मुसलमान साइंसदान कि जिनकी इजादात पे आज मगरिब इतनी बड़ी जो है वो एक बिल्कुल अलहदा दुनिया तख्लीक करने में कामयाब हुआ है। मगरिब की जितनी भी इजादात हैं वो बेस करती हैं उन कुलियात पे जो मुसलमान साइंसदानों ने दिए। ये वो मुसलमान साइंसदान थे जो कुरान का पूरा इल्म रखते थे, ये वो मुसलमान साइंसदान थे जो अरबी जानते थे, ये वो मुसलमान साइंसदान थे कि जो साइंसदान होने के साथ साथ आलिम दीन भी थे। और इन्होंने ये तमाम चीज़ें अपने बचपने में, ये बच्चे थे तो हिफ्स कर चुके थे कुरान, और फिर साइंसदान भी बने। तो अगर आप छोटा दिमाग और बच्चे का दिमाग होने की बात कर रहे हैं तो फिर उन मुसलमान साइंसदानों का आप क्या करेंगे? अब मैं आता हूं कि जिसको कुरान सिखा दिया जाता है और वो मतलब के साथ, उसके मानी के साथ, उसका जो एसेंस होता है उसको सामने रख के जब वो कुरान सीख लेता है तो वो कैसा इंसान बनता है, अब मैं आपको बताता हूँ। अच्छा, अब ये सुनते जाइए कि जिनको इस बात से प्रॉब्लम हो रही है कि जी इसको कुरान मानी के साथ क्यों बताया जा रहा है, बच्चे को इससे कोई फायदा हासिल नहीं होगा। कुरान क्या कहता है? सूरह अल-नूर आयत नंबर 58, इजाजत के बगैर किसी के कमरे में दाखिल ना हो। ये क्या है?
یہ معاشرت سکھا رہا ہے قرآن. آپس میں قرض کے معاملات تحریر کر لیا کرو. سورہ بقرہ 282. اگر کوئی تنگی میں ہے تو اسے قرض اتارنے میں مہلت دو. سورہ بقرہ 280. سود مت کھاؤ. سورہ بقرہ 275. رشوت مت اختیار کرو. سورہ بقرہ 180. وعدوں کو پورا کرو. سورہ بقرہ. آپس میں اعتماد قائم رکھو. سورہ بقرہ. لوگوں کے درمیان انصاف سے فیصلہ کرو. سورہ نساء آیت نمبر 58. یہ میں پڑھتا جاؤں گا اور ختم ہو جائیں گی, شاید وقت ختم ہو جائے گا. قرآن نے کہا بس زبانی سے بچو. سورہ آل عمران آیت نمبر 159. غصے کو پی جاؤ. آل عمران 134. دوسروں کے ساتھ بھلائی کرو. سورہ نساء 34. تکبر سے بچو. سورہ الاعراف 13 نمبر آیت. بے شمار میرے پاس ایک لسٹ بھری پڑی ہے. اب مجھے یہ بتائیے کہ یہ چیزیں اب ایک بچہ اگر معنی کے ساتھ, میں نے تو اردو ترجمہ بتایا, عربی بتانے کا میرے پاس وقت نہیں تھا, میں عربی بتاتا اور ساتھ میں معنی بتاتا, اور یہ دو چیزیں میں نے آپ کو بتائی ہیں, کیا یہ ایک بہتر انسان نہیں بتاتی اللہ کو, اللہ کی طرف سے کیا یہ ہدایت نہیں کہ ایک بہتر انسان بنو؟ کیا ایک مسلمان لڑکا یا لڑکی کا کام صرف سائنسدان بننا ہی ہے؟ کیا وہ بہتر انسان نہیں بن سکتا؟ میں یقین کیجئے میں اس حد تک حق میں ہوں کہ ہمیں موجودہ دور کے تقاضوں کے مطابق تعلیم حاصل کرنی چاہیے. ہمیں سائنسی تعلیم اتنی حاصل کرنی چاہیے کہ انگریز ہم سے پیچھے رہ جائے, مغرب ہم سے پیچھے رہ جائے. ہمیں سائنسی ایجادات کرنی چاہیے. لیکن کیا اس کا مطلب یہ ہے کہ پھر ہم قرآنی تعلیم جو کہ اصل ہدایت کا سرچشمہ ہے, جو نجات کا سرچشمہ ہے, اس کو ہم چھوڑ دیں؟ آج میں اگر اپنے بچے کو عربی زبان سے اس کو آشنا نہیں کروں گا تو وہ قرآن کیسے سمجھے گا, وہ حدیث کیسے سمجھے گا؟ ہم کہتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اسوہ حسنہ ہے, ہم اپنی زندگی کو ان کے اسوہ کے مطابق ڈھالنا چاہتے ہیں, تو جب ہمیں حدیث کا ہی نہیں پتا, when we do not know what the tradition is, تو پھر ہم کہاں سے اپنی زندگیوں کو اور اپنے بچوں کی زندگیوں کو اسوہ حسنہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ چلنے کی تلقین کریں جب ہمیں پتہ ہی نہیں کہ وہ کیا رہا ہے؟ مجھے سمجھ نہیں آتی لوگوں کو کیا پرابلم ہے. وہ کیوں نہیں چاہتے کہ حدیث بچوں کو پڑھائی جائے, وہ کیوں نہیں چاہتے کہ قرآن ناظرہ پڑھایا جائے بچوں کو. قرآن نے جتنی باتیں میں نے آپ کو بتائی ہیں, اور یہ میں نے سمندر میں سے صرف ایک قطرہ نکالا ہے. قرآن الحمد سے لے کر آخر تک بالکل سرچشمہ ہدایت. اب میں نے صرف چند ایک آیات کا یہاں پہ آپ کو جو ہے وہ شرف حاصل کیا کہ میں آپ کو بتا سکوں کہ ہاں یہ کچھ غلط ہو رہا ہے. کسی کی اندھی تقلید مت کرو. پورا فلسفہ اس کے اندر ایک پنہا ہے, پورا فلسفہ. آپ اس پہ بحث کرتے چلے جائیں, آپ اس کی تشریح, اس آیت کی تشریح کرتے چلے جائیں. کسی کی اندھی تقلید مت کرو. شاید کئی دن گزر جائیں اس آیت کی تشریح مکمل نہ ہو پائے. اس حد تک انسان کو مضبوط بنانے کے لیے اگر کوئی تنگی میں ہے تو اسے قرض اتارنے میں مہلت دو. آج کیا ہو رہا ہے ہمارے معاشرے کے اندر, اگر کسی کا قرض تھوڑا لیٹ ہو جائے, اس کو دیری ہو جائے قرض اتارنے میں, ہم جا کے گریبان پکڑ لیتے ہیں. کتنی معاشرتی برائیاں. اللہ کہتا ہے سود مت کھاؤ. سورہ بقرہ 280. سود نے آج کتنی برائیوں کو جنم دیا. میں آپ کے سامنے مثالیں, وعدوں کو پورا کرو. آج ہمارے یہاں سب سے بڑا فقدان کس چیز کا ہے؟ مس کمٹمنٹ. وعدہ پورا نہیں کرتے ہم, اپنی کہی ہوئی بات سے مکر جاتے ہیں. کس بزنس ہو, رشتے ہوں, وعدے پورے نہیں کرتے ہم لوگ. یہ وہ تمام چیزیں ہیں جو ہم اپنے بچوں کو سکھائیں گے تو کل کو ایک بہتر معاشرہ بنے گا نا. بہتر معاشرہ صرف سائنسدان نہیں بناتے. سائنسدانوں کا, ڈاکٹرز کا, ریسرچرز کا, ان کا بہت بڑا کردار ہے. آج مغرب جس بلندی پر موجود ہے اس کی وجہ یہ ہے, لیکن مغرب جس بلندی کی وجہ پہ موجود ہے وہاں پہ اچھی معاشرت بھی ہے. آپ چند ایک چیزوں کو چھوڑ دیں, بے حیائی بے حجائی, وہ اس کو صحیح سمجھتے, ٹھیک ہے, لیکن قانون کا احترام, ٹھیک ہے, یہ تمام چیزیں, یہ کیا چیزیں ہیں؟ یہ وہ چیزیں ہیں جو مغرب نے اپنائی, لیکن یہ اسلام نے انٹروڈیوس کی تھی. اس سے پہلے زمانہ جاہلیت ہو یا پھر مغرب ہو, وہاں پر تو یہ چیزوں کا تصور بھی نہیں تھا. اسلام نے انٹروڈیوس کی ان چیزوں کو, اور آج آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم ان چیزوں سے پیچھے ہٹ جائیں, جانور بن جائیں, زمانے جاہلیت میں چلے جائیں. اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ یہ روشنی ہے, یہ تاریکی سے نکالے گی. آپ کہتے ہیں نہیں, تاریکی میں واپس چلے جائیں کیونکہ آپ روشنی کو پسے پش ڈالنا چاہتے ہیں, صرف ریل کی زینت بنا کے رکھیں. ایسا نہیں ہو سکتا. انشاءاللہ مجھے امید ہے جب تک آخری مسلمان زندہ ہے ایسا نہیں ہو سکتا. میری بات اور ویڈیو پسند آئی ہو لائک کیجیے گا, فیڈ بیک دینے کے لیے کامنٹ کیجیے گا, اور ہاں چاہے تو سبسکرائب کر کے بیل کا بٹن ضرور پریس کریں. جو فیس بک پر دیکھ رہے ہیں ناظرین, وہ فیس بک پیج کو فالو کریں. مجھے دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.